How and why did you decide to write an anti-Islamic book? Islam is a danger. I got over 2,000 death threats, and in the end I decided to write an anti-Islam book. मेरा नाम जोरम वैन क्लावेरीन है। मैं नीदरलैंड के शहर एम्स्टर्डम में 23 जनवरी 1979 में पैदा हुआ। एक आम से घराने में पैदा हुआ जिसमें मेरे वालिद, वालिदा, भाई, बहन और एक बिल्ली भी थी। मैं एम्स्टर्डम में ही पैदा हुआ और वहीं परवरिश पाई। मेरी फैमिली प्रोटेस्टेंट मसीहियत को मानने वाली थी। मैंने हाई स्कूल मुकम्मल करने के बाद कंपैरेटिव रिलीजन में आला तालीम हासिल की। कुछ साल के लिए उस्ताद की हैसियत से काम किया। इस दौरान नीदरलैंड में बहुत कुछ हुआ, ख़ास तौर पर मेरी अपनी ज़िंदगी में, और अगर बड़े ज़ाविये से देखें तो इस्लाम से मुतल्लिक भी। मैंने फ्रीडम पार्टी से सियासत का आगाज़ किया और पार्लियामेंट का मेंबर बना, और फिर फ़ैसला किया कि मैं इस्लाम मुखालिफ किताब लिखूंगा। वो किताब जिसकी तहरीर इस्लाम की मुखालिफत से शुरू हुई लेकिन फिर खुदा की तलाश में बदल गई, और आखिरकार मैं एक मुसलमान बन गया। मैं एक रिफॉर्म्ड चर्च का प्रोटेस्टेंट ईसाई था। हम बाइबल पढ़ते थे और बाइबल से ही हमारे नाम रखे गए। हम सब ने बपतिस्मा लिया और हम चर्च भी जाया करते थे, लिहाजा हम ईसाई थे। हम खुदा पर, जन्नत और दोज़ख पर, फरिश्तों पर, वही पर और मौत के बाद जी उठने पर भी ईमान रखते थे, और जो मुसलमानों और ईसाइयों में फ़र्क है उस पर भी ईमान रखते थे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे हैं, हत्ता कि उनको खुदा मानते थे। मुझे बाइबल में एक बड़ी पेचीदा बात लगी कि इसमें लिखा गया है कि खुदा अब्दी है, लेकिन अगर वो अब्दी है तो वो इंतकाल कैसे कर गया। मैंने इन बातों में तज़ाद पाया। मैं जब 16-17 साल का हुआ तो मेरे जहन में ऐसे सवाल आने लगे। ये बेदलील बातें थीं जिनकी वजह से मैंने ईसाई उलमा से भी सवाल किए, लेकिन मुझे जो जवाब मिले वो तसल्ली बख्श नहीं थे, जिसकी वजह से मेरे दिमाग में शक व शुबहात आ गए। लेकिन फिर भी मैं इसी मज़हब पर कायम रहा कि शायद मेरा जहन इन चीज़ों को समझने के काबिल नहीं। मैं 11 सितंबर 2001 में पहली बार कॉलेज गया और मेरे जहन में पहले ही से मुसलमानों का तासुर ऐसा था कि ये खबती हैं और इनका दीन सच्चा नहीं। कुछ ही साल बाद एक मशहूर फिल्म निगार को कुछ मुसलमानों ने कत्ल कर दिया। इसको गोली मारी और इसके पेट में चाकू घुसा दिया और एक ख़त छोड़ दिया जिस पर किसी और शख्स का नाम लिखा था कि अगली बारी तुम्हारी है। इससे मेरी इस्लाम मुखालिफ सोच और मजबूत हो गई, और फिर मैंने अहद किया कि अब मुझे इनके खिलाफ कुछ करना है और इस बुराई को ख़त्म करना है जो हमारे मुल्क को तबाह कर रही है। इस वजह से मैंने इस्लाम मुखालिफ किताब लिखने का फ़ैसला किया कि मैं लोगों को आगाह करूं कि इस्लाम दुनिया के लिए कितना ख़तरनाक है। किताब लिखने के दौरान मेरे दिमाग में ईसाइयत से मुतल्लिक वही सवाल मौजूद थे जिनके जवाब मुझे इस्लाम का मुतालिया करते हुए इस्लामी किताबों में मिल रहे थे। लोगों का गुमान था कि ये कोई सियासी किताब लिख रहा है, लेकिन ये सियासी नहीं, मजहबी किताब थी, क्योंकि मैं लोगों को बताना चाहता था कि इस्लाम एक ख़तरनाक मज़हब है। मैंने ईसाइयत के नज़रिए से दोनों मज़ाहिब का मुकाबला करके दिखाने की कोशिश की। ईसाइयत का खुदा क्या है और इस्लाम का खुदा क्या है। जब मैंने इस्लाम के खुदा के बारे में पढ़ा तो मुझे वो माकूल लगा, जिससे मुझे लगा कि मुझे बाइबल दोबारा पढ़नी चाहिए कि इस्लाम का और ईसाइयत का तौहीद का अकीदा मुख्तलिफ क्यों है। लेकिन जब मैंने ओल्ड टेस्टामेंट पढ़ी तो मुझे पता चला कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी एक खुदा की ही तालीम दी थी। मैंने इरादा किया कि अब मैं सिर्फ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की हदीस ही पढ़ूंगा। और फिर एक कहानी जो कि न्यू टेस्टामेंट में है, जिसमें एक शख्स हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आता है और उनसे सवाल करता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अहमियत किस चीज़ की है, मुझे जन्नत कैसे हासिल हो सकती है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए इसराइल, तुम्हारा खुदा एक है, अपने हमसाये के साथ वो बर्ताव रखना जो तुम अपने लिए पसंद करते हो। इससे मुझे पता चला कि यसू मसीह भी कहते हैं कि तुम्हारा खुदा एक है। तो इस्लाम का वाहिदनियत का अकीदा ज़्यादा मुदल्लिल है। इसके बाद बहुत दिनों तक मैं ये मुतालिया करने में मसरूफ़ रहा और इस नतीजे पर पहुंचा कि शायद ये खुदा की वाहिदनियत एक सच है, और ये इस सफ़र की शुरुआत थी। मैं बहुत हैरान और परेशान था, जिसकी वजह से मैंने बहुत से लोगों से रब्ता करने की कोशिश की, जिनमें एक शख्स शेख अब्दुल हकीम मुराद थे, जो कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर हैं। और ये बड़ी अजीब सी बात थी कि एक सियासतदान जो एक इस्लाम मुखालिफ किताब लिखने की कोशिश कर रहा है और दूसरे मुल्क के एक मुसलमान प्रोफेसर से कह रहा है कि मेरी मदद करो। मैंने इन्हें बताया कि मैं एक किताब लिख रहा हूँ और मेरे दिमाग में बहुत से सवाल हैं। मैंने उनसे 2 टोक सवाल किए कि इस्लाम दहशतगर्दी क्यों फैला रहा है, औरतों के खिलाफ क्यों है, ईसाइयत के खिलाफ क्यों है, वगैरह वगैरह।
اس کے 6 ہفتے بعد ان کا بہت تفصیلی جواب آیا، جس میں انہوں نے بڑی وضاحت سے میرے سوالوں کے جواب دیے اور مجھے ہدایت دی کہ تم یہ آرٹیکل پڑھو، فلاں کتاب پڑھو، فلاں بندے سے پوچھو۔ ان نے بڑی وضاحت سے میرے سوالوں کے جوابات دیے۔ یہ سارا مطالعہ کرنے کے بعد اور بائبل پڑھنے کے بعد میرے ذہن سے وہ شک و شبہات ختم ہو گئے کہ یسوع مسیح نبی ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی نہیں۔ میں نے سوچا کہ ایسی کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ میں انہیں نبی ماننے سے انکار کر سکتا ہوں؟ شاید ان کی زیادہ شادیوں کی وجہ سے۔ لیکن جب آپ سلیمان کو دیکھتے ہیں یا بادشاہ ڈیوڈ یا ابراہیم کو دیکھتے ہیں، اور تاریخ میں بہت سے لوگ ملتے ہیں جن کی 1 سے زیادہ بیویاں تھیں، حتیٰ کہ آپ مذہبی کتابوں کے علاوہ ثقافتی لحاظ سے بھی دیکھیں تو افریقہ، یورپ، ایشیا کے مردوں کی بیویاں 1 سے زیادہ تھیں۔ پھر میں نے سوچا کہ یہ کوئی وجہ نہیں جس سے انکار کیا جا سکے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں، اور ایسے ہی ایک ایک کر کے سب وجوہات ختم ہوتی گئیں، اور آخر کار مجھے یہ سوچنا پڑا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہی تھے۔ پر میرے دماغ میں ابھی بھی شک و شبہات تھے۔ جو میں نے ماضی میں پڑھا اور سنا تھا اس کے مطابق تو میرے خیالات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ٹھیک نہیں تھے، لیکن جوں میں مطالعہ کرتا رہا میرے خیالات بدلنے لگے اور میں سوچنے لگا کہ نہیں، وہ برے انسان نہیں تھے، لیکن یہ ماننے کو ابھی بھی تیار نہیں تھا کہ وہ نبی تھے۔ پھر میں سوچنے لگا کہ شاید نبی ہی ہوں۔ اس دوران میں نے بہت سی کتابیں پڑھی اور بار بار پڑھی۔ مجھے شیخ کی یہ بات بہت اچھی لگی کہ ان نے مجھ سے کہا کہ تم نے جو کتابیں پڑھی ہیں وہ سب اسلام مخالف کتابیں ہیں جو غیر مسلموں نے لکھی ہیں۔ اگر تم عیسائیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہو تو تم کسی کافر کی کتاب نہیں پڑھو گے، تم کسی عیسائی کی کتاب پڑھو گے۔ تمہیں اسلام سمجھنے کے لیے بھی اس کی کتابیں پڑھنی پڑیں گی جو اسلام کے بارے میں اچھی طرح جانتا ہو، مسلمان عالم ہو۔ پھر تم ان غیر مسلموں کی لکھی ہوئی کتابوں کا اور مسلمانوں کی کتابوں کا جائزہ لو کہ ان نے کہاں سے اسلام کے بارے میں غلط تاثر لیا ہے۔ میں نے ایسا ہی کیا اور میں نے مارٹن لینکس کی کتاب لی جو کہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہے۔ مارٹن بھی ایک نو مسلم ہیں جو عیسائیت سے اسلام کی طرف راغب ہوئے۔ ان کا طریقہ اور دلیل میرے ذہن کے عین مطابق تھی، جو مجھے بہت پسند آئی کیونکہ ہمارے درمیان ثقافتی مشابہت تھی۔ اور پھر مجھے سمجھ آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک جنگی آقا نہیں تھے، کیونکہ میرے ذہن میں پہلے ان کی یہی تصویر تھی، لیکن پھر میں نے ان میں ایک باپ کا کردار دیکھا، ایک دوست، ایک استاد اور بہت کچھ دیکھا کہ میں قائل ہو گیا کہ یہ شخص برا نہیں ہو سکتا، اور ان کے کردار نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں ان کے بارے میں اور مطالعہ کروں اور ان کو مزید جانوں۔ میری زندگی کا سب سے بڑا موڑ وہ تھا جب میں نے ہند بن عتبہ کا واقعہ پڑھا۔ وہ واقعہ میرے لیے ایک حتمی موڑ ثابت ہوا، جیسے میرا بٹن دبا دیا گیا ہو۔ ہند آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن ابو سفیان کی بیوی تھی، جس نے ایک حبشی کو مال دے کر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کروایا تھا، جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسندیدہ چچا تھے۔ ہند نے ان کی لاش کے ساتھ جو سلوک کیا، ان کے کان کاٹ دیے اور ایسی بے حرمتی کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شدید دکھ میں مبتلا ہوئے۔ اور جب سالوں بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مکہ میں مسلمانوں کی طاقت آ گئی، تب ہند آپ کی خدمت میں پیش ہوئی۔ میں جب یہ واقعہ پڑھ رہا تھا میں نے سوچا کہ اب اس کو مار دیا جائے گا یا اس کا گلا کاٹ دیا جائے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا کا بدلہ لیں گے، لیکن آپ نے ان سب کو معاف کر دیا اور ان کو حکم دیا کہ اگر تم لوگ مسلمانوں کے درمیان رہنا چاہتے ہو تو رہ سکتے ہو، اور اگر نہیں تو جا سکتے ہو۔ اب خون ریزی ختم ہو چکی ہے۔ میں حیران رہ گیا کہ اسے ایسے کیسے معافی دی جا سکتی ہے۔ اگر آپ کسی ایسے شخص کو معاف کر دیں جس نے آپ کے سب سے عزیز چچا کو مار ڈالا ہو، جن کی لاش کی بے حرمتی کی ہو اور آپ کے نظریات کی تذلیل کی ہو، اور آپ اس کو معاف کر دیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا کردار بہت عظیم ہے۔ یہ ایک عام بات نہیں۔ میں سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت ہی نایاب شخصیت ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کردار دیکھ کر میں قائل ہو گیا کہ یہ واقعی ایک نبی ہے۔ اور پھر میں سوچنے لگا کہ پہلے میں توحید پر ایمان لایا اور اب میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی ماننے پر تیار ہو گیا ہوں۔ یہ تو شہادت ہے۔ میں نے فوراً کتابیں بند کی اور پریشان ہو گیا کہ یہ تو سب الٹا ہو گیا۔ میں جو پڑھ چکا تھا، دیکھ چکا تھا اور محسوس کر چکا تھا، اس نے میرے اندر سے اسلام مخالفت ختم کر دی تھی۔ میں نے ساری کتابیں بند کی اور سب سے اوپر والی شیلف پر رکھ دی، کیونکہ یہ سب تو کسی اور ہی طرف جا رہا تھا۔ اور پھر کچھ ایسا ہوا کہ ساری کتابیں نیچے گر پڑیں، اور ان میں سے ایک کتاب قرآن پاک بھی تھی۔ اور جب میں نے قرآن اٹھایا تو میرے ہاتھ میں جو صفحہ کھلا تھا وہ سورہ نمبر 22 آیت نمبر 46 تھی، جس میں لکھا تھا، تو یہ کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی
बल्कि वो दिल अंधे होते हैं जो सीनों में हैं। और मैं सोचने लगा कि ये है मेरा मसला, क्योंकि ये मेरी आंखें नहीं थी जो देख नहीं पा रही थी। मैंने जो लिखा था मैं वो देख सकता था, पढ़ सकता था। मुझे किसी ने किताब लिखने पर मजबूर नहीं किया था। मैंने जो भी लिखा सब अपनी मर्जी से लिखा। मैं अपना लिखा देखकर भी कबूल नहीं कर पा रहा था कि खुदा एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। बस मेरी आंखें अंधी नहीं थी, वो मेरा दिल था जो कबूल नहीं कर पा रहा था। मैंने अल्लाह से दुआ की कि ए खुदा, तू चाहे बाइबल का खुदा हो या कुरान का, मुझे बस कोई इशारा दिखा दे। और फिर मैं जाकर सो गया। और जब मैं जागा तो मैं बहुत मुतमईन महसूस कर रहा था। मैं इससे ज़्यादा मुतमईन कभी किसी चीज़ के बारे में नहीं हुआ। मेरे दिमाग से सब शक व शुबहात निकल गए, जैसे एक शफाफ आईना हो। और मैंने अपने आप से कहा कि मैं एक मुसलमान हूँ। वीडियो देखने का शुक्रिया। लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएं।